फारूक हबीब, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देख के पता लगता है कि जी ये हजरत कुछ ज्यादा ही तपे हुए थे, तो लिहाजा ऐसे लोगों के लिए सवाल ही पैदा नहीं होता है। फवाद चौधरी की भी असेंबली का सेक्रेटरी जो है 11 दफा जो है उसका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड हुआ है, एक दूसरे एडमन पे सेक्रेटरी बैठा हुआ है, 6 दफा वो एक्सटेंड हुआ है। ख्याल ये है कि ये बहुत ही ज्यादा जुल्म होगा निज़ामी इंसाफ के साथ अगर आला अदलिया के जज साहिबान की उम्र की बालाई हद जो है वो बढ़ा दी गई। एयर चीफ मार्शल जो हाई कोर्ट में सीनियर बन जाते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट चले जाते हैं, वो तमाम सिलसिला रुक जाएगा। और ये इस वक्त पे अगर कोई इस तरह लेजिस्लेशन लाई जाती है तो कौम जो है इसको शक की नज़र से देखेगी, कौम ये तसव्वुर करेगी कि इसके पीछे सियासी मकासद का पन्हा है। खबरें ये हैं कि PMLN और इनके जो दीगर साथी हैं ये मिलके कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ला रहे हैं और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान जो हैं उनकी उम्रों में 2 से 3 साल तक इजाफा करने वाले हैं। इख्तिलाफ राय होता है फैसलों पे या इशूज़ पे, उसको आप लीडरशिप के दरमियान इख्तिलाफ न समझें। और ये हम सब दोस्त हैं, इकट्ठे हैं, खान के मिशन के लिए हम मुत्तहिद हैं, हमारे दरमियान कोई इख्तिलाफात नहीं है। बार बार आपको कह रहा हूँ, इख्तिलाफ राय होता है फैसलों पे या इशूज़ पे, उसको आप लीडरशिप के दरमियान इख्तिलाफ न समझें। हमारे यहाँ कलेक्टिव विजडम से फैसले होते हैं। कोई भी इशू आता है उस पर हम डिस्कशन करते हैं, एक मेंबर साहब एक राय रखता है, दूसरा दूसरी राय रखता है। ये उनके दरमियान ज़ाती इख्तिलाफात या पार्टी की सतह पे इख्तिलाफात नहीं होते, उस इशू स्पेसिफिक पे इख्तिलाफात हो सकते हैं। मैंने न कोई माजरत वो कमेटी की हमने किसी से मांगी है, न अगर मैं गलती करूँगा तो ज़रूर मांगने में मुझे कोई आर नहीं है, लेकिन ये खुद साख्ता माफियाँ जो मीडिया में प्लांट की जा रही हैं, मेहरबानी करें इससे परहेज। अच्छा मरवत साहब एक अहम मामला हुआ है, वफाकी हुकूमत ने जो है वो एयर चीफ मार्शल को तोसी दी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मुतालिक कोई अपनी पॉलिसी स्टेटमेंट क्यों नहीं दी अभी तक? मेरा ख्याल है कि आने वाले 1-1.5 माह में पाकिस्तानी कौम देखेगी कि ये कंट्रैक्ट के मुलाजिमीन जो हैं उनकी तवसी के हवाले से कानून साजियाँ होंगी, बल्कि आइन साजी होगी। हमारे पास खबरें ये हैं कि PMLN और इनके जो दीगर साथी हैं ये मिलके कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ला रहे हैं और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान जो हैं उनकी उम्रों में 2 से 3 साल तक इजाफा करने वाले हैं। तो लिहाजा अगर ऐसा कोई लेजिस्लेशन आती है तो ये आप सबको इल्म होना चाहिए, पाकिस्तान में हर सरकारी मुलाजिम जो कंपटीशन से भर्ती होके आते हैं, सारी ज़िंदगी उनकी सर्विस इनपुट इसी मुलाजिमत में होती है, वो 60 साल पे रिटायर होते हैं। पहली तफरीक आपने 63 साल हाई कोर्ट की जज की कर दी और सुप्रीम कोर्ट के लिए 65 साल कर दी है। अब आप उसको 68 साल पे ले जा रहे हैं और हाई कोर्ट के जज को आप 65 साल पे ले जा रहे हैं। ये जुल्म हो गई इंसाफ के साथ। और ये जो अदलिया में प्रमोशन है, जो हाई कोर्ट में सीनियर बन जाते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट चले जाते हैं, वो तमाम सिलसिला रुक जाएगा। और ये इस वक्त पे अगर कोई इस तरह लेजिस्लेशन लाई जाती है तो कौम जो है इसको शक की नज़र से देखेगी, कौम ये तसव्वुर करेगी कि इसके पीछे सियासी मकासद का पन्हा है। और दुनिया भर में जज साहिबान की उम्रें रिड्यूस करने की कोशिश हो रही है ताकि फ्रेश माइंड आए, वो फैसले करने की सलाहियत ज़्यादा रखते हैं। आप देखें ना जी, आप ये सिर्फ ये इसके फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन बहुत ज़्यादा होंगे। तनख्वाहें जो हैं सालाना बढ़ती हैं और जितने भी अगर एक शख्स जो है वो 20 साल या 25 साल और सुप्रीम कोर्ट मिला के 28 साल वो जज रह जाता है तो वो पेंशन भी आप अंदाज़ा लगा लें उतनी उसी। फिर ये भी तो देखें ना कि अब इतनी आप एज बढ़ा रहे हैं, पेंडेंसी जो है आपकी बढ़ रही है अदालतों में, निज़ामी इंसाफ का सिलसिला जो है थमा हुआ नज़र आ रहा है। लोग जो हैं अपने मुकदमात जो हैं वो अब अदालत में ला ही नहीं रहे सिवाय उन फौजदारी मुकदमात की जो रियासत दर्ज कर रही है। तो मेरा ख्याल ये है कि ये बहुत ही ज़्यादा जुल्म होगा निज़ामी इंसाफ के साथ अगर आला अदलिया के जज साहिबान की उम्र की बालाई हद जो है वो बढ़ा दी गई। एयर चीफ मार्शल की एक्सटेंशन को कैसा देख रहे हैं? देखिए जी, एयर चीफ मार्शल हो या कोई भी जर्नल हो, ज़रूरत नहीं है कि आप जो हैं सर्विंग की आप एक्सटेंशन किया करें। भाई जो लोग इंतज़ार में हैं कि उनकी प्रमोशन होगी, उनको जिम्मेदारियां दी जाएंगी,
اور کوئی شخص جو ہے وہ نظام کے لیے انڈسپینسیبل نہیں ہوتا ہے کہ جی وہ نہیں ہوگا تو نظام جو ہے نہیں چلے گا. بہت سارے انڈسپینسیبل قبروں میں پڑے ہوئے ہیں. قبرستان میں جائیں, اپنے وقت کے کرتا درتا ہوا کرتے تھے. خدا کے لیے قوم پہ رحم کریں. یہ ریٹائرڈ لوگ ہر جگہ آپ کو ملیں گے. پاکستان ریٹائرڈ لوگوں کی جو ہے وہ اب زرخیز سرزمین بنتا جا رہا ہے. ہر ملازمت میں سیکرٹری ریٹائر ہوتا ہے, دوبارہ ری امپلائی ہوتا ہے. ہماری اسمبلی کا سیکرٹری جو ہے 11 دفعہ جو ہے اس کا کنٹریکٹ ایکسٹینڈ ہوا ہے. ایک دوسرے ایڈمن پہ سیکرٹری بیٹھا ہوا ہے, 6 دفعہ وہ ایکسٹینڈ ہوا ہے. یہ کیا نظام آپ چلا رہے ہیں؟ جن کا حق ہے, جنہوں نے پروموٹ ہونا ہے, ان کو جگہ دینا. اچھا, خان صاحب نے کہا ہے کہ جن لوگوں نے تشدد کے بعد پارٹی چھوڑی ہے ان کو واپس لیا جا سکتا ہے. دیکھیے, خان صاحب کی رائے یہ رہی ہے, لیکن یہ دیکھنا ہوگا کہ پارٹی چھوڑتے وقت کس کا عمل جو تھا وہ کتنا افینسو تھا. اس کے لیے کوئی خان صاحب یارڈ اسٹک مقرر کریں گے تو تب دیکھا جائے گا. تو کون کون سے لوگوں نے ابھی تک رابطہ کیا ہے جو چھوڑ چکے ہیں؟ میرا خیال ہے جتنے گئے ہیں سب رابطہ کر رہے ہیں. کوئی نام بتا سکتے ہیں آپ؟ میں نے کہا سب, تو کیا نام بتاؤں, سب کے بتاؤں. جو گئے ہیں سب کی خواہش ہے کہ واپس آ جائیں. دروازے بند ہیں. خان صاحب نے اعلان کیا تھا کیا واقعہ وہ پی ٹی آئی جوائن کریں گے دوبارہ سے, اور پی ٹی آئی انہیں قبول کرے گی؟ میرا خیال ہے پی ٹی آئی کے اندر ورکر کے جذبات یہ ہیں کہ بلا تفریق کسی کو نہ آنے دیں. لیکن خان صاحب, اور ہم سمجھتے ہیں کہ جن لوگوں پہ ظلم و جبر ہوا ہے ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ میں گھس کے ٹویٹس کرائی گئی, تو یہاں پہ یہ دیکھنا ہوگا کہ کون. اب مثال کے طور پہ وہ جو فیصل آباد سے تھا فاروق حبیب, اس کی پریس کانفرنس دیکھ کے پتہ لگتا ہے کہ جی یہ حضرت کو زیادہ ہی تپے ہوئے تھے, تو لہذا ایسے لوگوں کے لیے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے. فواد چودھری کی کوئی گنجائش ہے؟ میرا خیال ہے ان کے لیے بھی کوئی نہیں. سر وہ تو ابھی تک جیلوں میں ہیں, اور جیلوں میں ہیں. اس وقت سوچنا چاہیے تھا جب پارٹی کو چھوڑ رہے تھے. 9 مئی کے بعد 25 مئی تک جن لوگوں نے پارٹی چھوڑی ہے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پارٹی کی تدفین کی بنیادی کار جو ہیں وہ سر انجام دیا ہے. یہ لوگ نہ چھوڑتے پارٹی کو, ڈٹ جاتے, مار کھا لیتے, سہ لیتے, تو پیپل پارٹی پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس پہ اتنے برے دن نہ آتے. ڈٹنا مانی رکھتا ہے. ہم لوگ بھی تو ڈٹے ہوئے تھے اور سخت حالات میں ڈٹے رہے, اور بہت ساری قیادت ہماری ڈٹی رہی. لہذا جو لوگ اس وقت اپنی سلامتی کے لیے اور مصلحتوں کے تحت زمین دوز ہو گئے یا ڈے گئے یا سرنگو ہو گئے, ان لوگوں نے پارٹی کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا. ہمارا سرمایہ افتخار ہمارے ورکرز ہیں. وہ ورکر جو ہیں انہوں نے لیڈرشپ سے زیادہ مارے کھائی ہے, زیادہ صحبتیں جی ہیں, تکالیف جی ہیں. تو لہٰذا وہ لوگ کل بھی ڈٹے تھے, 9 مئی کو بھی ڈٹے تھے, اور آج بھی ڈٹے ہوئے ہیں. ورکر کو ہماری طرف لاسٹلی یہ بتا دیجیے گا, آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی میں آپ کے فیورٹ جو ایک ہیں وہ بلاول بھٹو ہیں, تو کیا آپ کون سے سوال, یعنی میں نے کب یہ کہا ہے؟ میں نے یہ کہا ہے, آپ پہلے یہ دکھا دے کہ میں نے فیورٹ کا کب بولا ہے. میں نے بلاول بھٹو صاحب کے حوالے سے یہ بات کہی تھی کہ چونکہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بیٹے ہیں, اس وجہ سے احترام ہے ان کے لیے دل میں. اب آپ نے اس کو فیورٹ بنا دیا. آپ نہیں, پیپلز پارٹی میں احترام ہے. سوال کریں نا موقع کے لحاظ سے کریں. اب ایک سر آج خان صاحب کے کیس کے بارے میں بتائیں. میں آج کی جو کارروائی ہوئی ہے, میں شاید سمجھتا ہوں کہ یہ آج کی جو بات چیت اور جو کمنٹس تھے اس سے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید فاضل بین کے ذہن کے کسی خانے میں یہ بھی ہے کہ یہ کیس دوبارہ بھجوا دیں ریمانڈ بیک صاحب کو, دلیر صاحب کو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ظلم ہوگا. یہ آنے